मेरी बीवी बहुत खूबसूरत थी। मैं अपनी शादी के बाद बहुत खुश था। मेरे घर में मेरी दो बहनें और माँ थी। जब हमारी शादी हुई अगले ही दिन से मेरी बीवी ने शिकायतें करना शुरू कर दी। मेरी माँ और बहनों ने भी कोई कसर न छोड़ी। वो भी अपने रवायतीपन पर उतर आई थी। मेरी बीवी मुझे रोज़ बताती कि आज ये हुआ था, आज वो हुआ था, इसने ये कहा कि इसने वो कहा। असल में मेरी माँ ने अपने बुढ़ापे में कुरान मजीद को नाजरा पढ़ना सीखा था। मेरी माँ का बचपन और सारा जवानी किसी मॉडर्न लड़की की तरह गुजरी थी। मेरे नाना नानी भी दीन से बहुत दूर थे, इसलिए उन्होंने अपनी बेटी को दीनी तालीम नहीं दी थी। और अब मेरी माँ को अपने बुढ़ापे में अपनी आखिरत की फ़िक्र हो रही थी। और मेरी माँ मेरे लिए भी एक मॉडर्न लड़की ढूंढ लाई थी, जिसे सारा दिन बनना संवरना और टीवी पर ड्रामे देखने का शौक था। मेरी माँ के पास मोहल्ले के कुछ बच्चे आते थे, जिनको वो कुरान मजीद पढ़ाया करती थी। एक दिन वो बच्चों को पढ़ा रही थी, अगर आपने ज़िंदगी में एक भी नेकी की हो तो आपके लिए ढाल बन जाती है और आपको बड़े बड़े मसाइल से निकाल लेती है। मैं दिल में सोचने लगा कि मेरी माँ ने तो सारी ज़िंदगी कोई नेकी नहीं की। मैं अपनी माँ को समझदार समझता था, पर वो मेरी बीवी के साथ हमेशा बुरे तरीके से पेश आती थी। उन्होंने इसे अपनी बेटी समझा ही नहीं था। बहू को कभी भी कोई बेटी नहीं समझता। जब एक औरत को सारा दिन इसकी सास और नंदें जलील करें, इसे तंग करें, शाम को वो अपने शोहर से अपने दिल की बात नहीं करेगी तो किससे करेगी? जाहिर है इसका मूड खराब होगा। मेरी बीवी इतनी खूबसूरत थी, मैं इसके साथ ज़िंदगी गुजारना चाहता था, लेकिन मैं जब भी कमरे में आता वो मुंह फैलाकर बैठी होती। इसकी ज़ुबान पर शिकायतें होती और एक डेढ़ घंटा वो यही शिकायतें करती रहती। मैं सुनते सुनते ही सो जाया करता था। मेरी ज़िंदगी ऐसे ही गुजरने वाली थी। क्या मैंने इसलिए शादी की थी? मैं तो परेशान हो गया था कि क्या करूं। एक तरफ मेरी बीवी अकेली थी, दूसरी तरफ वो तीनों थी। फिर मैंने अपनी बड़ी बहन की शादी करवाने के बारे में सोचा और इसके लिए रिश्ता तलाश किया। जल्दी में मुझे जो रिश्ता मिला वो बिल्कुल भी मुनासिब नहीं था। मुझे इस बात का खुद भी पता था। मैंने अपनी माँ को बता दिया था कि लड़का पहले भी शादीशुदा है, लेकिन एक महीने बाद इसकी बीवी ने खुला ले ली थी। मेरी माँ ने कहा, एक महीने बाद लड़की ने खुला क्यों ली? कहीं लड़के के अंदर कोई मसला तो नहीं है? मैंने कहा, नहीं, बस वो लड़की खुद ही नहीं रहना चाहती थी, मगर लड़का बहुत अच्छा है। खैर मेरी माँ ने मेरी बात मान ली। घर का खर्चा मैं ही चलाता था। मेरे बाबा इस दुनिया में नहीं थे। मेरी बहन भी इस रिश्ते के लिए मान गई, क्योंकि लड़का शक्ल सूरत से अच्छा था, लेकिन इसकी ज़िंदगी में बहुत से मसाइल चल रहे थे। मगर मैंने फिर भी अपनी बहन की शादी इस लड़के से कर दी। बहन की शादी के बाद मैंने अपनी बीवी का हाथ पकड़ा और इसे कहा, अब तो तुम खुश हो ना? मेरी बहन नफीसा तुम्हें तंग करती थी। इसने कहा, नफीसा चली गई तो क्या हुआ? रेहाना तो अभी भी यही है। मैंने कहा, पर वो तो बहुत कम उम्र है, इसका क्या कर सकते हैं? 3-4 साल तो इसकी शादी नहीं हो सकती। मेरी बीवी ने कहा, क्यों नहीं हो सकती? कम उम्र लड़कियों की शादी तो जल्दी हो जाती है और वो बदले में कोई सामान भी नहीं मांगते। इसलिए इसके लिए भी कोई रिश्ता तलाश करो ताकि मेरी मुसीबतें कम हो जाए। मैं तुम्हारे साथ इस घर में खुश रहना चाहती हूँ, लेकिन ये सब मेरी खूबसूरती से चलते हैं, इसलिए मुझे तंग करने के बहाने तलाश करते रहते हैं। देखो मेरी स्किन भी बहुत ख़राब हो गई है, मुझे तो अपना ख्याल रखने का भी वक्त नहीं मिलता। तुम्हारी माँ और बहन तो नेक बीबियाँ बनकर बैठ गई हैं और सारे घर का काम मुझे करने पड़ते हैं। अच्छा तुम नाराज़ मत हो, तुम्हारे हिस्से का कोई काम होगा तो वो मैं कर दूंगा। मेरी बीवी ने अपना सर पकड़ लिया था। इसकी तकलीफ़ को मैं नहीं देख सकता था। मैं भी बड़ा परेशान था। मैंने कहा, जैसे एक बहन के लिए रिश्ता मिल गया है, दूसरी के लिए भी मिल जाएगा। ठीक तो कह रही है मेरी बीवी, जवान लड़कियों के रिश्ते जल्दी मिल जाते हैं। और फिर इसने कौन सी कोई नौकरी करनी थी? टाइम से शादी करके अपने घर चली जाती तो अच्छा था। मैंने जब अम्मी से ये बात की तो अम्मी ने कहा, बेटा पहले नफीसा की शादी की है, वो खुश नहीं है, इसके घर वाले बड़े अजीब से लोग हैं। मैंने अम्मी से कहा, हाँ तो अगर आप दूसरों की बेटियों को तंग करेंगी तो आपको अपनी बेटियों के साथ भी यही होगा। मेरी माँ ने कहा, हमने तो तेरी बीवी को कुछ भी नहीं कहा, वो अपनी मर्जी से उठती है, अपनी मर्जी से खाती है, पीती है, मूड होता है तो काम कर देती है, वरना नहीं करती। मैंने कहा, मेरी बीवी ऐसी नहीं है, मैंने खुद देखा है इसे पूरे दिन काम करते हुए। अब आप लोग झूठ नहीं बोलें। मेरी माँ ने कहा,
تو نے ہماری بات نہیں ماننی ہے تو اس سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ انہوں نے یہ موضوع چھوڑ دیا اور کہا میں چھوٹی بیٹی کی شادی ابھی نہیں کرنا چاہتی۔ میں نے کہا بہت اچھے لوگ ہیں، آپ کی بیٹی خوش رہے گی۔ نفیسہ اس لیے خوش نہیں ہے کیونکہ وہ عمر اس کی زیادہ ہو گئی تھی، لیکن ریحانہ کی عمر ابھی کم ہے، اس لیے اس کا رشتہ آسانی سے مل گیا ہے۔ وہ لوگ کل آنا چاہتے ہیں۔ میں نے امی سے جھگڑ کر زبردستی اس پہ راضی کیا۔ یہ لوگ اس قدر امیر تھے کہ انہوں نے جہیز نہیں مانگا تھا۔ اس بات پر میں اور میری بیوی بہت خوش تھے، لیکن شادی کے بعد یہ لوگ بھی میری بہن کو تنگ کرنے لگے تھے۔ امی مجھے بتاتی تو میں کہتی ہر لڑکی کے سسرال کے مسئلے ہوتے ہیں، جو میری بیوی بھی گھر جا کر اپنے گھر والوں کو بتاتی ہوگی۔ میری بیوی کو دکھ نہ دیا کریں، تب آپ کی بیٹیاں بھی خوشی خوشی رہیں گی۔ میری ماں نے مجھے کہا تو میرا ایک ہی بیٹا ہے، تجھے میں نے بڑی مشکلوں سے پالا ہے، لیکن تو بالکل اپنے بیوی کے پلو کے ساتھ بندھ گیا ہے۔ بیٹا ایسے نہیں ہوتا۔ ماں اور بہنوں کا بھی کوئی حق ہوتا ہے۔ میں نے کہا تو بہنوں کی شادی کروا دی ہے، اب اس سے زیادہ اور کون سا فرض ادا کروں؟ اب آپ کا بھی فرض ہے کہ آپ اس گھر کے ماحول کو خراب نہ کریں، کیونکہ میں نے اپنی دونوں بہنوں کی شادی کروا دی ہے۔ اب آپ نے میری بیوی کے ساتھ اسی گھر میں رہنا ہے۔ آپ اس کے ساتھ اچھے سے طریقے سے رہیں گی تو وہ آپ کی خدمت بھی کرے گی۔ مہربانی کیجیے گا اب اس گھر کا ماحول خراب نہ کیجیے گا۔ لیکن اگلے ہی دن میری بیوی کو جب میں نے دیکھا تو وہ بیٹھی رو رہی تھی۔ اس نے کہا امی نے مجھے کہا ہے کہ میری دونوں بیٹیاں گھر سے چلی گئی ہیں، اب تو نے سارے گھر کا کام کرنے ہیں۔ میں نے کہا کہ ہم کوئی نوکرانی رکھ لیتے ہیں، تو انہوں نے کہا تو ہے نا نوکرانی۔ کیا میں نوکرانی ہوں؟ کیا میری شکل نوکرانیوں سے ملتی ہے؟ میں نے کہا کہ انہوں نے ایسا کیسے کہہ دیا؟ تم کہاں سے نوکرانی لگتی ہو؟ تم تو کسی بڑے محل کی مالکن لگتی ہو۔ میں اپنی بیوی کی تعریفیں کرنے لگا، لیکن وہ کہنے لگی مجھے نہیں لگتا اس گھر میں میرا گزارا ہوگا۔ اب تو آپ کی امی مجھ پر اور بھی زیادہ ظلم کریں گی، اور ان کو روکنے والا بھی کوئی نہ ہوگا۔ انہیں کسی کا بات کا ڈر نہیں ہوگا۔ میں نے اپنی بیوی کو کہا کہ تم نے میری ماں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی، تم فکر نہیں کرو، تم بس آرام کرنا، خود کو جانا سنورنا تاکہ میں تمہیں دیکھوں اور خوش ہو جاؤں، میری پورے دن کی تھکن اتر جائے۔ دو بہنوں کی شادی کرنا، نوکرانی رکھنا، اپنے بیوی کی نخرے اٹھانا، ماں کی دوائیوں کا بل ادا کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ میری ماں روز مجھ سے شکایت کرتی کہ جہاں تم نے بہنوں کے رشتے کروائے ہیں وہ لوگ اچھے نہیں ہیں، تم نے رشتہ کروا دیا، تم جا کر بات کرو۔ اب میں کیا کہہ سکتا تھا کسی کے گھر جا کر؟ کیا کہتا کہ میری بہن کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ مجھے تو پتا تھا کہ شادی کے بعد یہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ میری بیوی کا بھی تو ایک بھائی تھا، وہ تو کبھی میرے پاس نہیں آیا یہ کہنے کے لیے کہ آپ میری بہن کو کس حال میں رکھا ہوا ہے، تو پھر میں کیسے جا سکتا تھا؟ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ ایک تو امی کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، پہلے تو اچھی بھلی تھی، اب بالکل بدل گئی ہیں۔ میری بیوی نے کہا دیکھو اگر ان لوگوں نے میرے ساتھ برا نہ کیا ہوتا تو آج تمہاری بہنوں کے ساتھ برا نہ ہوتا۔ اللہ صرف ان کا نہیں، اللہ سب کا ہے۔ اللہ صرف ایک بندے کو نہیں دیکھتا، اللہ سب کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ مجھے میری بیوی کی بات بالکل ٹھیک لگ رہی تھی، وہ بہت معصوم تھی۔ ایک دن مجھے میری بیوی نے کہا آپ نے مجھے منہ دکھائی میں کچھ نہیں دیا تھا۔ میں نے کہا تم نے خود ہی کہا تھا تم بعد میں اپنی پسند کا گفٹ لوگی، بتاؤ تم کیا لینا چاہتی ہو؟ مجھے آج تنخواہ ملی ہے، میں نے سوچا میری بیوی جو بھی مانگے گی میں اسے لے دوں گا، وہ مجھ سے جان بھی مانگتی تو میں اس کے لیے قربان ہو جاتا۔ مگر سارے دوست مجھ پر رشک کرتے، سارا خاندان حیران تھا کہ اتنی پیاری لڑکی مجھے کیسے مل گئی۔ میری بیوی نے کہا آپ کی تنخواہ سے میرا گفٹ نہیں آ سکتا۔ میں نے کہا کیا اتنی بڑی چیز ہے؟ اس نے کہا نہیں، وہ چیز پہلے ہی آپ کے پاس موجود ہے، آپ نے بس اب وہ مجھے دینی ہے۔ میں نے کہا تو پھر میرا فائدہ ہو جائے گا، بتاؤ وہ کون سی چیز ہے؟ اس نے کہا آپ یہ گھر میرے نام کر دیں۔ میں نے جب یہ بات سنی تو حیران ہو گیا، کیونکہ یہ گھر تو میری امی کے نام تھا۔ اس نے کہا کہتے ہیں عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا، باپ کے گھر پیدا ہوتی ہے تو سب کہتے ہیں اپنے شوہر کے گھر جانا ہے، جب شوہر کے گھر آ جاتی ہے تو وہ بھی اس کا گھر نہیں ہوتا، وہ اس کی شوہر کا گھر ہوتا ہے، جب بوڑھی ہو جاتی ہے تو پھر اپنے بیٹے کے گھر میں رہتی ہے۔ کہتے ہیں اگر عورت پر کوئی احسان کرنا چاہتی ہو تو اس کو ایک گھر بنا کر دو۔ میں نے اپنی بیوی کا چہرہ
दोनों हाथों में पकड़ा और कहा, मेरे लिए तो मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। मैं ये घर तुम्हारे नाम कर दूंगा। आप खुश? इसने कहा, बहुत खुश। इसने मेरी बहुत तारीफ की, मेरे लिए अपने हाथों से मेरी पसंद का खाना बनाया, मुझसे प्यार मोहब्बत की बातें की। मैं भी खुश हो गया। मैंने कहा, मैं कुछ दिन तक कागजात बनवा लूँगा, फिर अम्मी से कहूँगा कि दस्तखत कर दें। अगले रोज़ शाम को मैं अम्मी के पास चला गया। उन्होंने मुझे देखकर कहा, आज बड़े दिनों बाद तुम्हें मेरी याद आ गई। कैसे हो बेटा, ठीक हो ना? मैं इनके पाँव दबाने लगा। कुछ देर बाद मैंने कहा, अम्मी देखें, आपके पास जो कुछ भी है वो मेरा ही है ना? मेरी माँ ने कहा, हाँ बेटा, तेरी बहनों का जो हक है वो इनको दे दिया जाएगा, बाकी सब कुछ तेरा ही है। मैंने बड़े प्यार से कहा, जो कुछ मेरा है वही सब कुछ मेरी बीवी का है। अम्मी, ये घर तो बाबा का था, लेकिन उन्होंने आपके नाम कर दिया। मेरी माँ ने कहा, हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। मैंने कहा, फिर जो मेरा हिस्सा है वो मेरी बीवी का ही हुआ ना? मेरी माँ ने कहा, हाँ तू बिल्कुल ठीक कह रहा है। फिर मैंने अम्मी से कहा कि ये घर मेरी बीवी के नाम कर दें, क्योंकि जो कुछ मेरा है वही मेरी बीवी का है। मेरी माँ ने मुझे अजीब नज़रों से देखा था। मैंने कहा, क्या हो गया अम्मी, आप क्या सोचने लगी? आप ये घर अपनी बहू के नाम कर दें और ये सोचें कि आपने ये घर मेरे नाम कर दिया है। मेरी माँ ने कहा, देख, जो मेरा है वो तेरा है, लेकिन मैं ये सब कुछ नहीं करूँगी। तूने पहले ही मेरी बेटियों की शादी अपनी बीवी के कहने पर कर दी और अब वो बुरी तरह से ख्वार हो रही हैं। मैं पहले इनको इनका हिस्सा दूंगी ताकि इनकी ज़िंदगी से मसाइल ख़त्म हों। तुम्हारी बीवी के कहने पर तुमने मेरी सबसे छोटी बेटी की भी शादी करवा दी। अभी इसकी उम्र ही क्या थी? अगर तुम्हारा बाप जिंदा होता तो मैं 3-4 साल तक इसकी शादी न करवाती, पर तुमने इसको ससुराल की आग में झोंक दिया। ये घर मैं कभी भी तुम्हारे नाम नहीं करूँगी। तुम्हारी बीवी जब तक तुम्हारी ज़िंदगी में है तब तक तो नहीं, या फिर यूँ कह लो कि अपनी ज़िंदगी में नहीं कर सकती। तुम्हें क्या लगता है जो रवैया तुम्हारा मेरे साथ है और तुम्हारी बीवी का मेरे साथ है, इसके बाद ये घर तुम्हारी बीवी के नाम कर दूंगी? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। मेरी माँ ने तो साफ इनकार कर दिया था। ये सब कुछ तुझे तेरी बीवी ने सिखाया है, मैं सब जानती हूँ। मैं खामोश हो गया। मुझे बड़ा गुस्सा आ रहा था। वो ये फैसला नहीं करेंगी, ज़मीन को ऐसे ही लावारिस छोड़कर चली जाएंगी, लेकिन कभी भी ये घर अपनी ज़िंदगी में मेरी बीवी के नाम नहीं करेंगी। मैं अपनी बीवी की बातों में पहले ही आ गया था। इसने मुझे ताने देना शुरू कर दिए। इसने कहा, बड़े प्यार से बात करने गए थे, तुम्हारी माँ कभी भी ये घर में हमारे नाम नहीं करेगी। इसने मुझे पहले ही कहा था कि वो कभी भी तुम्हारे नाम पर ये घर नहीं करेंगी। मुझे माँ पर बहुत गुस्सा आया। वो सारा दिन कुरान मजीद पढ़ती थी, मगर मेरे साथ इंसाफ नहीं करती थी। दिन इसी तरह गुजरने लगे। एक दिन मैं घर आया। मेरी माँ के साथ मेरी बीवी का झगड़ा हो रहा था। मेरी माँ इसे बहुत सी बातें सुना रही थी। मैंने ये मंजर देख लिया था। आज दूध का दूध और पानी का पानी हो गया था। मेरी माँ ने कैसे मेरी बीवी को इतनी सारी बातें सुना दी। मेरी माँ कहने लगी, ये मुझे कल का बच्चा हुआ सालन खिला रही थी जिसमें बू आ रही थी। मेरी बीवी कह रही थी, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने सालन सुबह को बनाया है और तुम्हारी माँ ड्रामा कर रही है। ये सब देखकर मेरा दिमाग खराब हो रहा था। मुझे मेरी बीवी की बात पर यकीन हो गया था। मैंने अम्मी से कहा, आप इस उम्र में झूठ बोलती हैं, आपको शर्म आनी चाहिए। ये कोई आपकी उम्र है घर में झगड़े करने की? मेरी अम्मी की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने बहुत अजीब नज़रों से मुझे देखा और ये रोज़ ही झगड़े होने लगे थे। एक रोज़ मेरी बीवी मुझे कहने लगी, अपनी माँ को घर से निकाल दो, यहाँ तो बहुत नखरे करती है, कुछ दिन घर से बाहर धक्के खाएगी तो अकल ठिकाने आ जाएगी, फिर ये घर हमारे नाम कर देगी। मुझे बीवी का ये मंसूबा बड़ा अच्छा लगा। मैंने कहा, तुम ठीक कह रही हो। मैं अपनी माँ के कमरे में गया। वो रोज़ की तरह कुरान मजीद पढ़ रही थी। मैंने गुस्से में कहा, आपने मेरी सारी ज़िंदगी का बेड़ा गर्क कर दिया है। मैंने इन पर काफ़ी गुस्सा किया, बहुत से इल्ज़ामात लगाए। वो हर बात पर सफाई देने लगी। इसके बाद मैंने इनका हाथ पकड़ा और कहा, बस मेरे घर से निकल जाएं। ये मेरा घर है, आप इसमें नहीं रहेंगी। अगर ये घर मुझसे लेना है तो जाएं, जाकर कोर्ट में केस करें। मैं अपनी माँ को घर से बाहर निकालने लगा था। मेरी माँ चीखने चिल्लाने लगी थी। इसने रोना शुरू कर दिया। ये रात का वक्त था, पर रात इतनी भी नहीं थी क्योंकि गर्मी का मौसम था। सब लोग जाग रहे थे।
محلے والے بھی اکٹھے ہو گئے۔ ایک آدمی میری طرف بڑھا اور اس نے کہا، یہ کیا کر رہے ہو بیٹا؟ کیوں اپنی ماں کے ساتھ یہ ظلم کر رہے ہو؟ کیوں اپنی جنت کو گھر سے نکال رہے ہو؟ میں نے کہا، یہ میری جنت نہیں ہے، اس نے میری زندگی کو جہنم بنا دیا ہے۔ میں نے اپنی ماں کو گھر سے باہر نکال دیا۔ میری بیوی بھی میرے پیچھے پیچھے تھی، وہ بھی سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ میں اپنی ماں کو گھر سے گھسیٹتا ہوا باہر لے آیا تھا۔ شور شرابے کی وجہ سے محلے کے سارے لوگ اپنے گھروں سے نکل آئے تھے۔ میں نے کہا، جس کو زیادہ ہمدردی ہے وہ اس بڑھیا کو اٹھا کر اپنے گھر لے جائے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نے اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑا اور گھر کی طرف چل پڑا۔ ہم لوگوں نے گھر میں قدم رکھا اور دروازہ بند کیا ہی تھا، اچانک مجھے ایسے لگا جیسے ساری زمین کانپ رہی ہے۔ ہمیں فوراً سمجھ آ گیا کہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ زلزلہ آ رہا تھا۔ ہم لوگ باہر کی طرف بھاگنے لگے، لیکن پتہ نہیں کیسے اچانک سے دروازہ لاک ہو گیا۔ شاید میں نے ہی لاک کیا تھا، مگر چابی میری جیب میں نہیں تھی۔ ہم باہر نہ نکل پائے۔ ہمارے گھر کا 50% حصہ گر گیا تھا۔ میری بیوی کے اوپر بہت سا ملبہ گر گیا تھا اور وہ وہیں دم توڑ گئی تھی۔ میرے اوپر بھی کافی سارا ملبہ گر گیا، لیکن مجھے نکال لیا گیا۔ میری دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئی تھیں۔ آنکھ کھلی تو اسپتال میں تھا۔ میری ماں میرے سامنے تھی، وہ میرے لیے رو رہی تھی۔ مجھے سب کچھ سمجھ آ گئی کہ میرے ساتھ یہ سب کیوں ہوا ہے۔ میں نے ماں سے معافی مانگی۔ میں نے کہا، مجھے تیری بد دعا لگ گئی ہے۔ ماں نے کہا، میں نے تجھے کبھی بد دعا نہیں دی، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب تھا جو صرف ہمارے گھر پر نازل ہوا تھا۔ محلے کے باقی کسی گھر میں نقصان نہیں ہوا۔ میں اپنی بیوی سے بہت محبت کرتا تھا۔ وہ اس زمین کے نیچے دفن ہو چکی تھی کیونکہ اس نے میری زندگی برباد کی تھی۔ میری بہنوں کے گھر بھی ٹھیک سے نہ بسے تھے، وہ بہت تکلیف اٹھا رہی تھی۔ میری ماں کو بھی میں نے بہت دکھ دیا تھا۔ اب میں اپنے قدموں پر چل نہیں سکتا تھا۔ میرے سارے کام میری ماں کرتی تھی اور میری بہنیں، جن کو میں نے کبھی کچھ سمجھا ہی نہیں تھا، آج انہی کی مالی مدد سے میرا تھوڑا بہت علاج ہو رہا ہے۔ میں بھی ابھی اس قابل ہوا ہوں کہ تھوڑا بہت گھر پر بیٹھ کر کام کر لیتا ہوں۔ اپنا اور اپنی ماں کا پیٹ پالنے کے لیے میں نے ایک چھوٹی سی دکان گھر کی بیٹھک میں بنا لی ہے۔ میری بیماری پر سارا پیسہ خرچ ہو گیا تھا اور میں ابھی تک اپاہج ہوں۔ اب میں ویل چیئر کا سہارا لیتا ہوں۔ میری ٹانگیں ختم ہو گئی ہیں۔ میرا سب کچھ برباد ہو گیا ہے۔ شاید میں نے اپنی ماں کا دل دکھایا تھا۔ اللہ نے مجھے اتنی بڑی سزا دے دی ہے۔ جس کے لیے سب کچھ کیا وہ اس دنیا سے چلی گئی۔ دل کا ایک حصہ کہتا ہے کہ وہ بہت بری تھی، اس کے ساتھ بالکل ٹھیک ہوا، لیکن دل کا دوسرا حصہ آج بھی اسے یاد کرتا ہے۔ جس سے محبت کرتا تھا وہ میری پیاری بیوی تھی، ایک خوبصورت عورت جو میری زندگی میں آئی تھی۔ اس کی مسکراہٹ، اس کی خوبصورتی اور اس کی آواز آج بھی میرے دل میں گونجتی ہے۔ آخری دفعہ اس نے مجھے پکارا تھا، اس کے بعد میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا تھا۔ اس نے میرے گھر والوں کے ساتھ بہت برا کیا تھا، وہ ہمیشہ جھوٹ بولتی تھی۔ اس نے میری ماں کو بڑے دکھ دیے تھے، میری بہنوں کو بھی ذلیل کیا تھا۔ وہی تھی جو ہمارے گھر میں بری تھی، وہ اس کہانی کا منفرد کردار تھی۔ میں اپنی ماں کو برا سمجھتا تھا اور آج اپنی ماں اور اللہ تعالیٰ سے معافیاں مانگتا ہوں۔ اس بات سے ڈرتا ہوں کہ میں جو دنیا میں کیا ہے اس کا حساب تو ہوگا، کہیں آخرت میں مجھے اس کی بڑی سزا نہ مل جائے۔ میں نے ابھی اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر بھی منہ دکھانا ہے، بس مجھے اس دن سے ڈر لگتا ہے۔ مگر میری ماں کہتی ہے تجھے کچھ نہیں ہوگا، میں نے تجھے اور تیری بیوی کو معاف کر دیا ہے اور مرتے دم تک میری دعائیں تمہارے ساتھ ہوں گی۔